हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी। एक कमरे में 3 लड़कियां रहती थी। मैं वहां गई तो वो मुझे देख देख कर शर्माने लगती और जो ही रात होती इनमें से एक लड़की किचन में चली जाती। सुबह वापस लौटती तो पूरे कपड़ों पर हल्दी लगी होती। पूछने पर कहती रात मेरे खाने बनाने की बारी थी। कुछ दिन बाद उन्होंने मुझे किचन भेजा। मैं समझी शायद आज मेरी बारी है, पर मैं जो ही किचन के अंदर गई चीखें निकल गईं, क्योंकि वहां तो 10 अरफा अपने वालदैन की इकलौती औलाद थी। वो एक खुशहाल घराने से ताल्लुक़ रखती थी। इसके घर में सुकून और इत्मीनान था। वो जब एफएससी कर चुकी तो उसका कॉलेज घर से दूर तो था, मगर इतना भी ना था कि उसे हॉस्टल रहना पड़े। इसकी मामा जो घर में अकेली रहती थी, वो एक इनकी बूढ़ी माँ और बाप थे। अरफा अक्सर माँ से पूछती कि हमारे ददियाल वाले किधर रहते हैं, तो वो इस बात को गोल मोल कर जाती और कुछ जवाब न देती। अरफा को माँ से बार बार इस बारे में सवाल करना अच्छा न लगता था, क्योंकि चेहरे पर एक करप की सी कैफियत तारी हो जाती थी। वो माँ को दुखी नहीं कर सकती थी और ना ही उसके नाना नानी उसे इस बारे में कुछ बताते थे। उसकी माँ की पड़ोसन अयान की माँ से बहुत अच्छी दोस्त थी और आना जाना था। अयान उसका बचपन का साथी था। दोनों घराने इन दोनों को इकट्ठे स्कूल एक ही गाड़ी में ड्राइवर के साथ भेज देते थे। अमूमन अरफा अयान की वालदा की गाड़ी में ही आती जाती थी, क्योंकि अरफा के घर में जो गाड़ी थी वो एक ही थी और उसके पापा उसे इस्तेमाल करते थे और वो अक्सर शहर से बाहर ही रहते थे। अचानक कभी आ जाते और रात गुजार कर सुबह फिर चले जाते थे। वो तरसती ही रहती थी कि कभी अपने पापा के साथ वक्त गुजारे, कभी उनके साथ घूमने फिरने जाए, मगर अभी तक उसकी ये हसरत पूरी ना हो सकी थी। वो अक्सर अपनी मामा से भी पूछती कि आखिर पापा अपने घर में क्यों नहीं रहते हैं। मेरे दोस्त के पापा हैं, वो भी दूसरे शहरों में जॉब के सिलसिले में जाते रहते हैं, मगर वो तो हमेशा घर पर ही रहते हैं और फैमिली के साथ घूमने फिरने शॉपिंग करने भी जाते रहते हैं। मगर मेरे पापा तो घर में मेहमानों की तरह आते जाते हैं। माँ उसे तसल्ली देते हुए कहती कि हर किसी की नौकरी की अपनी डिमांड होती है। वैसे इसके पापा इसे बहुत प्यार करते थे। जब आते थे तो इससे पास से उठने न देते। वो कहती पापा आप थोड़े वक्त के लिए आए हैं, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा मामा को वक्त दें, उनको डिनर पर ले जाएं। मगर मामा कहती कोई बात नहीं बेटा, मैं अब इस उम्र में ये चौंचले नहीं कर सकती हूँ। अरफा को लगता उसकी मामा उसके पापा के आने से खुश नहीं होती हैं। उसे ऐसे लगता जैसे इन दोनों के दरमियान कोई लगावट ही नहीं है। इसका जिक्र वो अक्सर अयान से भी करती रहती तो वो भी हैरान होकर उसे जवाब देता कि मुझे लगता है इनमें आपस में कोई एक दूसरे से कोई लगाव नहीं, वरना कोई इतना बेहिस तो नहीं होता। ज़रूर इनके दरमियान कोई ऐसी बात है जिसको वो तुमसे छुपाते फिरते हैं। तुम अपनी मामा की इकलौती औलाद हो और तुम्हारा कॉलेज भी इतना दूर नहीं कि तुम्हें बहुत मुसाफत तय करके रोज़ जाना पड़ता है, और ना ही उन्हें तुम्हें भेजने का कोई पैसे का मसला है। तुम्हारे लिए आराम से गाड़ी ले सकती हैं, मगर वो अपने इस्तेमाल के लिए भी गाड़ी ना लेती हैं, ना ही ड्राइवर रखती हैं। अरफा झट से बोली वो समझती हैं कि मुझे अगर गाड़ी लेकर दी तो मैं उसे सीखने की जिद करूंगी, और मुझे वो गाड़ी सीखने नहीं देती हैं कि मैं उनकी इकलौती औलाद हूँ और बाहर रोड पर बहुत बेहंगम ट्रैफिक होती है और रश की वजह से मुझे कोई नुकसान ना पहुँचाए। और उनको ये भी पता है कि मुझे गाड़ी चलाने का कितना शौक़ है। और अयान हंसकर सीने पर हाथ रख कर बोला और इस चीज़ ने आपको मुकम्मल तौर पर खुफिया तौर पर गाड़ी चलाना सिखा दी है, और अब आप एक एक्सपर्ट ड्राइवर हैं। इन दोनों को अकेले बाइक पर भी अकेले भेज दिया जाता था और सारा दिन वो अकेले इकट्ठे बैठकर स्टडी करे या बाहर लॉन में खेले। दोनों इकट्ठे वॉक पर जाएं, इनको कोई एतराज़ ना होता था। और अरफा ने भी कभी अयान से इधर उधर की बातों के अलावा कभी ऐसी कोई प्यार मोहब्बत की बात न की थी। हालांकि वो अयान से बहुत मोहब्बत करती थी और अयान की मामाओं से अक्सर इशारों कनायों में ये जितलाती रहती थी कि वो उसे इस घर में ले आएगी, और वो ऐसे अनजान बन के नज़रअंदाज कर देती जैसे उसे इस बात का मायने ही ना पता हो। और वो अयान को भी कभी कोई ऐसी बात करती तो अयान भी कोई रिस्पॉन्स ना देता और अनजान बन जाता। उसने हॉस्टल जाने से पहले इत्तफाक से नानी से सुना कि वो अरफा की मामा को डांट रही थी कि पहले ही घर में इतनी खामोशी रहती है, एक अरफा की वजह से घर में रौनक लगी रहती है, तो तुम वो रौनक भी इस घर से दूर कर देना चाहती हो। तो अरफा की मामा का जवाब था कि मैं इसकी पढ़ाई में कोई खलल नहीं चाहती, मैं चाहती हूँ वो इधर रहकर सुकून से अपनी तालीम मुकम्मल करे। तो वो माँ की ये बात सुनकर कुछ हैरान भी हुई थी कि आखिर मेरा जहन इधर रहकर कैसे बेसुकून हो सकता है। उसने जब ये बात अयान को बताई तो वो कयास सराई करते हुए बोला कि तुम्हारे घर वालों में कुछ ऐसी बात है जो तुमसे छुपाना चाहते हैं और तुम्हें नहीं बताना चाहते। वो पूछने लगी कि ऐसी क्या बात हो सकती है, मगर वो बोला मैंने कई बार अपनी अम्मी से भी पूछा है, मगर वो कहती हैं मुझे कुछ पता नहीं और ना मैं किसी की प्राइवेट बातों पर खोज में लगी रहती हूँ, और तुम भी इन बातों की तरफ ध्यान मत दो और अपनी स्टडी की तरफ ध्यान दो। तो अयान ने अरफा को बताया
کہ اس کے بعد سے اس نے دوبارہ کبھی اپنی ماما سے اس بارے میں پوچھنے کی جرت نہیں کی۔ عرفا نے بھی ایک سر داغ بھر کر کہا کہ میں بھی بچپن سے سب سے پوچھ کے تھک چکی ہوں، مگر کوئی بھی اس بارے میں کچھ نہیں بتاتا ہے۔ میں نے کئی بار اپنے پاپا سے بھی سوال کیا، مگر انہوں نے بھی میری بات کا ہمیشہ گول مول ہی جواب دیا۔ میں نے اپنے پاپا سے کہا کہ پاپا، میں اس وقت کا انتظار کر رہی ہوں جب آپ ریٹائر ہوں گے، پھر آپ کو میں ایک سیکنڈ کے لیے بھی کہیں جانے نہیں دوں گی۔ وہ جب بھی آتے میرے لیے کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا گفٹ ضرور لے کر آتے۔ وہ نانی کے لیے بھی چادر لے کر آئے تو نانی بہت خوش ہوئی تھیں، اور نانا کے لیے سینڈل لے کر آئے تو نانا بھی بہت خوش ہوئے، مگر ماما نے اپنا گفٹ دیکھ کر ان کے بیگ میں واپس ڈال دیا تھا۔ اب یہ نہیں پتا کہ کیوں، یا پسند نہیں آیا تھا۔ جب میں نے ماما سے پوچھا تو وہ بولے مجھے کبھی ان کی لائی ہوئی چیز پسند نہیں آتی، اس لیے میں نے کہا کہ دکان پر واپس کر کے کچھ اور لے لینا۔ ایان نے اس اندازے سے بتایا کہ وہ شاید ان سے ناراض رہتی ہیں، اسی لیے ان کی لائی ہوئی کوئی چیز پسند نہیں کرتی۔ عرفا نے سوچتے ہوئے ایک سانس بھر کر کہا ہاں مجھے بھی یہی شک ہے۔ وہ ہاسٹل سے ویکنڈ پہ گھر آتی تھی، اس بار بھی گھر آئی تو ایان اور اس کی ماں سے ملنے اس کے گھر گئی تو ایان کسی پر فون کرنے میں مصروف تھا۔ اس کی ماما نے بتایا کہ یہ آج کل لمبی لمبی کالوں پر مصروف رہتا ہے، پوچھو تو ٹال جاتا ہے، تم ذرا اس سے پوچھ کر بتانا کہ یہ آخر کس سے اتنی لمبی باتیں کرتا رہتا ہے۔ میں نے اس کے ابو سے بھی کہا تھا کہ دیکھیں کہیں کسی غلط لڑکی کے چکر میں تو نہیں پڑ گیا۔ عرفا کو بھی فکر لگنے لگی، کیونکہ جب وہ اس کے کمرے میں گئی تو وہ اسے دیکھ کر 2 منٹ چونکا، پھر اسے فون کی طرف اشارہ کر کے باہر انتظار کرنے کا بولا، تو وہ آدھے گھنٹے سے اس کی ماما کے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور وہ ابھی تک کمرے سے باہر نہیں آیا تھا اور مسکرا کر ایسے باتیں کر رہا تھا جیسے کوئی لڑکی ہو۔ عرفا نے فکر مندی سے ایان کی ماں سے پوچھا، آنٹی میں کمرے میں گئی تھی، وہ فون میں ایسے خوش ہو کر کسی سے باتوں میں مگن تھا جیسے انسان کسی لڑکی سے خوش ہو کر بات کرتا ہے جو اس کو پسند ہو۔ عرفا نے کہا آنٹی آپ اس کا موبائل چیک کرنا، ذرا دیکھنا کسی لڑکی کے نام سے تو سیو نہیں کیا ہوا کوئی نمبر۔ اس کی ماں نے افسردگی سے ایک آہ بھر کر کہا بیٹا میں نے نمبر سارے اس کے موبائل سے چیک کیے تھے، مگر سب اس کے دوستوں کے نمبر تھے۔ عرفا نے کہا آنٹی یہ لڑکے بہت چلاک ہوتے ہیں، یہ پکڑے جانے کے ڈر سے کسی لڑکے کے نام سے لڑکی کا نمبر سیو کر لیتے ہیں، کبھی قاضی، کبھی پلمبر اور کبھی حاجی وغیرہ۔ ایک لڑکے نے میری دوست بتا رہی تھی کہ اس کے بھائی نے پلمبر کے نام سے اپنی گرل فرینڈ کا نمبر سیو کیا ہوا تھا، تو وہ سو رہا تھا تو اس کے ابو کو پلمبر کی ضرورت پڑی تو اس کی ماں بولی کہ میں نے ایک مرتبہ بیٹے کے موبائل پر کسی پلمبر کی کال آتے دیکھی تھی۔ اس کے ابو نے اس کے پاس سے موبائل اٹھایا تو وہ نیند بھری آنکھوں سے دیکھ کر بولا جی ابو، تو وہ بولے لاک کھول دو، میرے پاس بیلنس نہیں، ایک کال کرنی ہے۔ تو جب اس نے نیند سے بوجھل آنکھوں سے جلدی سے لاک کھول کر دیا تو اس کے ابو نے جب پلمبر کا نمبر ملایا تو آگے سے اس کی گرل فرینڈ بولی جی جانو جلدی جاگ گئے، کیا بات ہے؟ اس کے ابو نے پھر اس کی خوب دھلائی کی۔ ایان کی ماں بولی میں نے سارے نمبر چیک کیے، سب اس کے دوستوں کے ہیں۔ عرفا حیرت سے بولی ویسے تو وہ مجھ سے کچھ نہیں چھپاتا، اس کے سارے دوستوں کا مجھے پتا ہے، وہ سب ہمارے اسکول کالج کے کلاس فیلو ہی ہیں، مگر آج یہ ایسے کون سے دوست سے اتنی گہری باتیں کر رہا ہے کہ اسے میرے آنے کی بھی پرواہ نہیں۔ فکر نہ کریں آنٹی، وہ کسی لڑکی کے چکر میں نہیں پڑ سکتا، وہ ایسا لڑکا نہیں ہے۔ ایان کی ماں دعا دیتے ہوئے بولی اللہ کرے ایسا ہی ہو، ورنہ مجھے تو تمہارے علاوہ۔ عرفان کی بات کاٹتے ہوئے بولی اچھا آنٹی میں گھر جا رہی ہوں، ماما راہ دیکھ رہی ہوں گی، نانی بھی کہہ رہی تھی کہ آتے ساتھ ہی ادھر چل پڑی ہو، مگر میں نے نانی سے کہا تھا کہ نانی فکر نہ کرنا، میں 10 منٹ میں واپس آتی ہوں، اور دیکھیں آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے اور نواب صاحب کو میرے آنے کی کوئی پرواہ ہی نہیں۔ ویسے پہلے تو کبھی اس نے ایسا نہ کیا، جب اس کی بات فون پر ختم ہو جائے تو اسے کہہ دینا کہ عرفا تمہیں ٹھیک کرے گی، میں تھوڑے ٹائم کے لیے ویکنڈ پر آئی ہوں اور محترم مجھے وقت ہی نہیں دے رہا۔ عرفا کی اپنے روم میٹ نشا سے اچھی دوستی ہو گئی تھی، وہ اس کی ایج فیلو تھی، اس سے 3 دن بڑی تھی۔ اس بات سے دونوں خوش ہوتی تھی کہ دونوں کی ایج سیم ہے، دونوں دیر تک باتیں بھی کرتی رہتی تھی، اور نشا گھر سے میدے سے بنی ہوئی مزیدار ٹکیاں اپنی امی سے بنوا کر لائی ہوئی تھی، کیونکہ اسے وقت بے وقت بھوک جو لگی رہتی تھی۔ اس نے عرفا کو بھی دی تو عرفا نے ایک لینے کے بعد کہا کہ نہیں میں نے ختم کر دی تو تم کیا کرو گی؟ وہ پوچھنے لگی کیا تمہیں اچھی نہیں لگی؟ تو عرفا نے جھٹ کہا کہ ایسی بات نہیں ہے، میرا تو جی چاہ رہا ہے کہ میں تم سے لے کر ساری کھا جاؤں، میری تو ماما یہ بیکری آئٹم ساتھ دے دیتی ہیں جو میرا ان کو کھا کھا کر دل بھر گیا ہے۔ نشا نے آہستہ سے کہا ہم تو ایسی چیزوں کے لیے ترستے رہتے ہیں، مگر ہم افورڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ میرا تعلق ایک متوسط طبقے سے ہے، اور میں اور میرا بڑا بھائی ہم اپنے ابو پر کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ بوجھ نہ ڈالیں۔ بے شک وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازم ہیں اور پاکستان کے لحاظ سے ان کی تنخواہ بھی اچھی ہے، مینیجر ہیں، انہوں نے گاڑی بھی رکھی ہوئی ہے، مگر ہمارا گھر اپنا نہیں، کیونکہ میرے دادا بھی ایک غریب انسان تھے اور نانا بھی غریب تھے۔ یہ تو بڑی مشکلات سے ابا نے MBA کیا تو ان کی جاب ملی، پھر ابا کی دادی نے شادی بھی جلدی کر دی تھی کیونکہ دادی کو پوتے پوتی دیکھنے کا شوق تھا۔ ابا بیچارے بھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ پہلے مجھے اپنے پاؤں پر اچھی طرح کھڑا ہونے دیں، اگر ایک بار شادی کر لی
तो फिर बीवी बच्चों की जिम्मेदारी के बाद मैं अपना घर नहीं बना पाऊंगा। मगर दादी न मानी और अब्बा को हार मानना पड़ी। अम्मी अब्बू से 3 साल बड़ी भी थीं और इनके रिश्ते आ रहे थे और दादी को फिक्र थी कि कहीं भतीजी का रिश्ता कोई और न ले जाए। अब्बू की अम्मी से शादी करने की मर्जी भी ना थी। वो अपने कॉलेज में किसी क्लास फेलो को पसंद करते थे और उससे शादी करना चाहते थे। उन्होंने दादी को साफ बता भी दिया था कि वो अपनी क्लास फेलो के अलावा किसी से शादी नहीं करेंगे। नाम क्या था इस क्लास फेलो का? निशा ने कहा कि अगर तो मेरा रिश्ता इससे पक्का हो जाता है तो मैं इसका नाम और बाकी तफसील बताऊंगी, क्योंकि अगर मैंने नाम बता भी दिया तो अम्मा मुझे हर वक्त उसका नाम ले लेकर कोसने देती रहेंगी। अभी मैंने सिर्फ इतना बोला है कि मैं उससे शादी करूंगी तो अम्मा ने आसमान सर पे उठा लिया है। अगर मैं उसका नाम पता बता देती तो अम्मा ने तो उसके घर जाकर उसे लड़ने से भी बाज ना आती। निशा ने बताया कि उसके दादा ने भी बीवी से कहा कि हमारा एक ही बेटा है, इस पर ज़बरदस्ती ना करो। तो दादी तिनक कर कहती कि एक ही बेटा है इसलिए तो अपनी भतीजी लाना चाहती हूँ, 3-4 बेटे होते तो इसको फिर अपनी मर्जी करने देती। अरफा रोज़ उससे उसके अब्बू की दिलचस्प स्टोरी सुनती और बहुत इंजॉय करती। इनकी तीसरी रूममेट इनकी बातों में दिलचस्पी ना लेती और वो अपने बॉयफ्रेंड से धीरे धीरे फ़ोन पर बातें करती रहती। रोज़ सोने से पहले अरफा उससे उसके अब्बू की लव स्टोरी सुनती और उसे बहुत अच्छी लगती। अरफा उसे अपने बेकरी आइटम सारे दे देती। वो बहुत खुश होती और ऐसे मज़े ले लेकर खाती जैसे तरसी हुई हो इन चीज़ों के लिए। और अरफा इसकी मैदे की टिक्कियाँ बहुत शौक से खाती और साथ साथ दोनों बातें भी करती जाती। निशा ने बताया कि अब्बू ने दादी की मिन्नतें की, तरले किए, पाँव पकड़कर गिड़गिड़ाकर हिचकियों से रोते हुए, और उससे बहुत मोहब्बत करता है और मैं उसके बगैर नहीं रह सकता। मगर दादी टस से मस ना हुई और कहती ये उसका सिर्फ वक्ती जोश है, जब शादी हो जाएगी, बच्चे हो जाएंगे तो फिर खुद ही ठीक हो जाएगा। मगर दादा ने गुस्सा दिखाया और कहा कि बेटे की मर्जी के खिलाफ मैं ये शादी नहीं होने दूंगा, क्योंकि अब्बू बहुत खामोश खामोश रहते थे और उनकी शादीशुदा इकलौती बहन भी माँ को समझा समझा कर थक चुकी थी। मगर दादी को भी अपनी भतीजे के आगे कुछ नज़र नहीं आता था। अरफा ने निशा से पूछा कि तुम्हें ये सब बातें किसने बताई हैं? तो निशा ने बताया कि मेरी पुप्पो बहुत अच्छी हैं। वो जब भी आती हैं तो अम्मी के सामने अब्बू की मोहब्बत के किस्से सुनाने लगती हैं और अम्मी भी सुनकर बहुत लुत्फानंदोज होती हैं और हंसती हैं कि निशा के अब्बू ने तो इस वक्त मजनू को भी पीछे छोड़ दिया था। अरफा ने हैरत से पूछा क्या तुम्हारी अम्मी को ये सब बातें पता थी? तो निशा ने बताया कि हाँ, क्योंकि पुप्पो ने भी अम्मी के घर जाकर मामू से दरख्वास्त की थी कि आप अपनी बेटी का रिश्ता कहीं और कर दें, क्योंकि मेरा भाई किसी और से शादी करना चाहता है। इस वक्त अम्मी बहुत परेशान हो गई थी और क्योंकि उनको मेरी दादी से बहुत लगाव था और दादी भी मेरी अम्मी को तसल्लियाँ देती कि फ़िक्र न कर, तू ही मेरी बहू बनेगी, मैं तेरी जगह किसी गैर लड़की को हरगिज़ नहीं आने दूंगी। अबू दादी से कहते क्यों मेरी और अपनी भतीजी की ज़िंदगी बर्बाद करना चाहती हैं? जब मुझे उससे प्यार ही नहीं होगा तो मैं उसे कैसे खुश रख पाऊंगा? मगर दादी टस से मस ना हुई और बोली जब शादी हो जाएगी तो इस वक्त खुद ही ठीक हो जाएगा। और मेरी दादी पर जब दादा ने सख्ती की कि मैं अपने बेटे का दिल टूटने नहीं दूंगा तो तब दादा दादी की गैर मौजूदगी में रो रो कर मेरे अब्बू की मिन्नतें करने लगे, हत्ता के पाँव पकड़ने लगे। तो अब्बू को तरस आ गया और वो मान गए। दादा कहते कैसे माने हो? तो वो बहाना बनाने लगे कि वो लड़की बेवफा निकले और इसलिए दादी का पर्दा रख लिया। मेरी अम्मी बहुत खुश हैं क्योंकि अब्बू ने उनके सारे हकूक़ पूरे किए। अरफा ने पूछा इस लड़की का क्या बना? तो अब्बू ने बताया कि इसकी शादी हो गई। तब पुप्पो भी मुतमईन हो गई। निशा ने अरफा से पूछा कि तुम्हारे वालिदैन की क्या स्टोरी है? तो वो दिल में शर्मिंदा हो गई कि क्या बताए कि इसके पापा तो घर मेहमानों की तरह आते हैं। वो टालते हुए बोली कुछ नहीं यार, हमारे वालिदैन की आम रवायती अरेंज मैरिज थी। निशा मुतमईन हो गई। फिर निशा ने उसे अपने घर आने की दावत दी कि अम्मी मिलाद करवा रही हैं, तुम अपनी मामा के साथ आना। अरफा को भी शौक था उसके भरे हुए घर के लोगों को देखने का। उसे बहुत शौक था कि काश मेरे भी और बहन भाई होते, दादा दादी होते, कितना मज़ा आता। उसे निशा की तरह नकाब करना अच्छा लगता था, इसलिए भी नकाब करना शुरू कर दिया। अयान अब उसको माजरत करता कि वो एक लड़की को पसंद करने लगा है तो इसलिए उसे वक्त नहीं दे पा रहा। तो मेरी बचपन की दोस्त हो इसलिए तुम्हें बता रहा हूँ, तुमने मेरी मामा को मनाना है क्योंकि वो तुम्हें बहू बनाना चाहती थी, मगर तुम जानती हो कि हम दोनों सिर्फ दोस्त हैं। अरफा के दिल को सख्त चोट लगी, मगर अयान ने उससे रिक्वेस्ट की थी इसलिए उसने बहुत मिन्नतों से उसकी मामा को मना लिया। वो मजबूर हो गई और जाकर पहले खुद गई और रिश्ता पक्का कराई, क्योंकि उसके शौहर कुछ वक्त के लिए मुल्क से बाहर चले गए थे और वो अपनी सास को पास ले आई थी। इसकी सास भी अरफा से बहुत प्यार करती थी। अरफा की मामा ने अरफा से कहा तुमने अच्छा नहीं किया, अयान खुद ही बाद में तुम्हारे साथ सेट हो जाता। उसे बाद में जब निशा के मोबाइल पर अयान की फ़ोटो देखी तो निशा ने बताया कि जब वो तुम्हें हॉस्टल छोड़ने आया था तब से हम दोनों की दोस्ती शुरू हो गई थी। अरफा ने अयान को बताया कि निशा उसकी अच्छी दोस्त है। वो बोला जानता हूँ,
वो अयान की माँ के साथ जब उनके घर मिलाद पर गई तो उसकी अम्मी ने, उसकी दादी, दादा और भाई सब ने अरफा और उसकी आंटी को बहुत इज्जत दी और उन्होंने कहा कि आज हम आपको अपने शौहर से भी मिलवाते हैं। जब निशा के पापा सामने आए तो आंटी दंग रह गई। अरफा ने भी नकाब किया हुआ था, वो अरफा के पापा थे और उसकी आंटी भी नकाब करती थी। अरफा ने भराई हुई आवाज़ में कहा, पापा आप। वो एकदम परेशान हो गए तो अरफा ने रोते हुए कहा, अच्छा तो ये सच्चाई थी आपकी। सब हैरत से अरफा को देखने लगे। अरफा ने नकाब उतारा और सबको रोते हुए सच्चाई बताई कि ये मेरे पापा हैं। दादी ने उसे गले लगा लिया और बोली, आखिर इसने अपनी पसंद से भी खुफिया शादी कर ली थी, नहीं रह सका इसके बगैर। निशा ने हैरत से कहा, तुम मेरी बहन हो। भाई ने भी उसे गले लगा लिया कि मैं एक नहीं दो बहनें हैं मेरी। निशा की माँ ने उसे प्यार करते हुए कहा कि बेटी मैं भी तेरी माँ हूँ। अरफा सब पर हैरान थी कि सब कितने अच्छे हैं। वो बोली, मैं बहुत पहले से जानती थी कि उन्होंने शादी कर रखी है, मगर मैंने इन पर जाहिर नहीं होने दिया। इसके पापा सर झुकाए बैठे थे। अरफा ने कहा, पापा आपकी सारी स्टोरी मैं सुन चुकी हूँ, आप बेकसूर थे। वो हैरत से उसे देखने लगे और माफ़ी मांगने लगे। अरफा रोते हुए बोली, मैं जिन रिश्तों के लिए तरसती रही हूँ वो सब तो मेरे पास थे। निशा की पुप्पो भी मिलाद में आई हुई थी। उसे गले लगाकर बोली, ये है मेरे भाई की प्यार की निशानी। अयान की माँ गुस्से से बोली, मगर इनका बीवी के घर मेहमानों की तरह आना क्यों है? दोनों को साथ रखें, एक जैसा वक्त दें। अरफा के पापा बोले, मैं नहीं जानता था कि मेरी पहली बीवी मेरी अरफा की माँ से शादी के बारे में जानती है। वो बोली, निशा के अबू आप बेशक उन्हें इधर ले आएं, मुझे कोई एतराज़ नहीं। दादा भी बोले, मैं अब अपनी पोती को दूर नहीं जाने दूंगा। निशा हैरत से बोली, मुझे क्या पता था, मैं जिसे अपने पापा की स्टोरी सुना रही हूँ वो मेरी बहन है। सब मिलाद ख़त्म करके जा चुके थे, इनको रोक लिया गया ताकि इनको खाना खिला कर भेजे। अयान माँ को लेने आ चुका था, इस पर भी सच्चाई खुल चुकी थी। वो निशा से माजरत करते हुए बोला, मुझे माफ़ कर दो, मुझे अब एहसास हो रहा है कि मैं तुमसे नहीं अरफा से प्यार करता हूँ। इसके दूर जाने के तस्वर से ही मैं परेशान हो गया था। अरफा ने इनकार करते हुए कहा, नहीं मैं बहन के हक पर डाका नहीं डाल सकती। तो निशा रोते हुए माफ़ी मांगते हुए बोली, मुझे अयान से कोई लगाव नहीं था, मैं तो अमीर घर में जाना चाहती थी और अयान अमीर था, मगर मुझे अब अपनी बहन के लिए अयान नामंजूर है। मैं जानती थी कि ये अरफा को चाहता है, मगर मर्द है नावक्ती तौर पर मेरी बातों में आ गया। मैं बहुत बुरी हूँ। अयान ने कहा, तुम्हारा ये एहसान है कि तुमने अरफा को इसके ददियाल से मिलवा दिया, इसलिए मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ। इसकी माँ खुश हो गई और अरफा से बोली, बेटी मान जाओ। निशा की माँ बोली, मैं खुश हूँ कि मेरी एक बेटी के साथ न सही दूसरी के साथ रिश्ता तय हो गया। निशा की पुप्पो बोली, मेरा बेटा इसके पीछे दीवाना है, मैं इसका रिश्ता अपने बेटे से करती हूँ। आ जाओ बेटा, अंदर आओ। वो अंदर आया तो निशा ने रोते हुए उससे माफ़ी मांगी तो वो बोला, सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। तुमने अपनी गलती मान ली, यही सबसे बड़ी अजमत है कि अपनी गलती मान लेना। अरफा ने निशा को गले लगा कर कहा, मेरा प्यार वापस लौटाने पर शुक्रिया। अयान ने हैरत से अरफा को देखा। अयान की मामा बोली, ये नए दौर के बच्चे हैं जो अपना प्यार छुपाते नहीं। आपने सारी ज़िंदगी अपनी शादी को छुपाए रखा, ये इसके साथ ज्यादती है। दादी बोली, मैं खुद उसे मनाकर अपने घर लाऊंगी। निशा की माँ बोली, वो मेरी छोटी बहन जैसी है, मैं भी उसे मना कर लाऊंगी। इतने सालों मैंने शोहर पर कब्जा किए रखा, मगर अब मैं अपने शोहर को हर लम्हा अपनी दूसरी बीवी को सौंपूंगी। अरफा जाकर उसके गले लगी और बोली, आप बहुत अच्छी हैं आंटी, काश मेरी मामा भी आपकी अच्छाई को समझ सकें, क्योंकि वो बहुत ज़िद्दी हैं। निशा की माँ बोली, बेटी तुम भी निशा की तरह मुझे अम्मी कहो। वो बोली, ठीक है आंटी। सब हंसने लगे तो अरफा शर्मिंदा होकर बोली, ठीक है अम्मी। फिर सब हंसने लगे तो वो बोली, अब क्या हुआ? तो निशा की माँ उसे प्यार करते हुए बोली, तुम बहुत मासूम हो, बिल्कुल अपने बाप की तरह, ये बहुत अच्छे इंसान हैं। वो बोली, जानती हूँ मेरे पापा हैं। मैं उसे प्यार से गले लगा कर बोले, बेटी मुझे माफ़ कर देना, मैं बहुत मजबूर बाप था। अरफा बोली, मैं अपनी मामा को समझा कर इधर लाऊंगी। वो बोले, तुम शायद मना सको। इधर मैं जानता था कि मेरी नेक बीवी उसे ज़रूर कबूल कर लेगी, और मैं ये भी जानता था कि उसे सब पता है, मगर मैं अनजान बना रहा। मगर वो मेरी बात नहीं मान रही थी कि उसे शराकत पसंद न थी। उससे मैंने कह दिया था कि मैं शादीशुदा एक बेटे का बाप बन गया हूँ, मुझसे शादी करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद न करो। मगर वो ना मानी कि तुमने मुझसे शादी का वादा किया था, इसे निभाओ। जब शादी कर ली तो कहने लगी, उसे छोड़ दो। फिर अरफा पैदा हुई तो उसके बाद किसी वजह से वो और बच्चा पैदा करने के काबिल न रही। इसके वालिदैन मुझसे माफ़ी मांगते रहे कि उसे ना छोड़ना, अब ये दूसरी शादी भी नहीं कर सकती, ये हमारी नहीं सुनती, हमारे ही लाड प्याने से बिगाड़ा है। वो कहते थे कि हमारी इकलौती औलाद थी, हम इसकी हर जायज़ और नाजायज़ ज़िद पूरी करते थे। हमने उसे बहुत समझाया था कि अब उसकी शादी हो गई है, वो एक बच्चे का बाप बन गया है और उसकी बीवी बहुत अच्छी है, तभी वो अब तुमसे दूसरी शादी नहीं करना चाहता। मगर अरफा की माँ ने ज़िद में मेरे साथ शादी की
کہ تمہاری بیوی میرے اور تمہارے درمیان آئی ہے، میں اب اس کے اوپر آ کر اسے نیچا دکھاؤں گی، اور مجھے دھمکیاں دیتی تھی کہ شادی نہ کی تو میں خودکشی کر لوں گی۔ میں نے بہت مجبور ہو کر یہ قدم اٹھایا، ورنہ میں دوسری شادی کبھی نہ کرتا۔ میری بیوی نے میری زندگی سکھوں اور سکون سے بھر دی تھی۔ میری ماں صحیح کہتی تھی، یہ جوانی کے جذباتی فیصلے ہوتے ہیں، ہم کوئی لیلا مجنوں نہیں ہوتے، وقت کے ساتھ سب بھول جاتے ہیں، اور شادی کے بعد مرد بھی پھر اپنی بیوی سے ہی پیار کرتا ہے اور عورت بھی اپنے شوہر کو ہی اہمیت اور محبت دیتی ہے۔ اس لیے میں عرفہ کی ماں سے کہتا رہا کہ میری اور اپنی زندگی خراب نہ کرو، میں 2 بیویاں افورڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ میں ایک متوسط طبقے سے ہوں، اتنے خرچے نہیں اٹھا سکتا۔ مگر وہ امیر زادی تھی، اس نے کہا کہ میں اپنے خرچے خود اٹھاؤں گی، بس میرے اندر انتقام کی آگ بھری ہوئی ہے، میں تمہاری بیوی سے بدلہ لینا چاہتی ہوں، اس نے مجھ سے تمہیں چھینا ہے، میں جانتا ہوں اس کا دل ٹوٹا، میں اگر اسے اپنی ماں سے ملوا لیتا تو شاید میری ماں کا دل بھی پگھل جاتا، کیونکہ وہ بھی مجھ سے بے انتہا پیار کرتی تھی اور کسی اور کے بارے میں سوچتی بھی نہ تھی، اور کچھ میرا بھی قصور ہے کہ میں اپنی شادی کے بعد بھی اسے اپنی شادی کی صفائیاں دینے کے لیے ملتا رہا اور اس کے جذبات کو ہوا ملتی رہی۔ میں اگر شادی کے بعد اسے ملنا ترک کر دیتا تو شاید وہ بھی کسی اور سے شادی پر مان جاتی، مگر میں بھی شادی کے دوسرے دن ہی اس کے پاس پہنچ گیا تھا اور روز جاتا تھا۔ یہ میری غلطی ہے کہ مجھے یہ لگتا تھا کہ میری ماں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، مجھ سے 3 سال بڑی لڑکی سے مجھے بیاہ دیا، جبکہ مجھ سے 2 سال چھوٹی اور خوبصورت اور امیر لڑکی مجھے آسانی سے مل رہی تھی، مگر میں غلط تھا، عمر کے فرق سے کچھ نہیں ہوتا۔ میری بیوی نے مجھے ذہنی اور قلبی سکون دیا، میرے گھر والوں کی خدمت کی، میری بہن کا میکے میں مان رکھا، مجھے اولاد بھی ملی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس نے اپنے لیے کبھی کوئی فرمائش نہیں کی، ہمیشہ میرے والدین کی ضروریات کا خیال رکھا، خود عید پر پرانے کپڑے پہنے، اور میرے والدین کے نئے جوڑے ہوتے تھے کہ انہوں نے باہر لوگوں کو ملنا ہوتا تھا۔ جب بچے چھوٹے تھے تو وہ بچوں کو بہلا پھسلا کر پرانے کپڑوں میں گزارا چلا لیتی، مگر مجھے کبھی خرچے کے لیے تنگ نہ کیا۔ پھر میں دوسری شادی کس لیے کرتا؟ وہ میری بیٹی جب پیدا ہو گئی تو میں مجبور ہو گیا، مگر جب بھی اس سے ملنے گیا ہمیشہ بے سکون ہی ہوا۔ اس نے ہمیشہ مجھ سے جھگڑا ہی کیا اور پیسے کا گھمنڈ بھی دکھایا۔ میں اپنی بساط کے مطابق پھر بھی کچھ نہ کچھ اس کے لیے اس کے والدین کے لیے لے کر جاتا تو اس کے والدین خوش ہوتے، مگر وہ میری دل شکنی کرتی تھی اور میری غربت کا مذاق اڑاتی، کہتی تم امیر نہیں بن سکتے، تم محنت نہیں کرتے، تم نالائق ہو۔ اب میں محنت بھی کڑی کرتا ہوں، نالائق بھی نہیں، مگر ہر کسی کی قسمت میں امیر ہونا تو نہیں لکھا ہوتا نا۔ نشا نے اپنے باپ کو پانی دیا تو نشا کی ماں بولی، اب بس کر دیں، میری چھوٹی بہن کی برائیاں کرنی۔ وہ ایک دم شرمندہ ہو کر بولے، سوری عرفہ بیٹی، نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا، مجھے سب کے سامنے اسے ایسا نہیں بولنا چاہیے تھا۔ بیوی نے تسلی دیتے ہوئے کہا، اب آپ کے دل میں عرصے سے لاؤ بھرا ہوا تھا، کوئی بات نہیں، جا کر اسے معافی مانگ لینا۔ عرفہ غصے سے بولے، نہیں پاپا، آپ کا اتنا زیادہ قصور نہیں بنتا جتنا ماما کا بنتا ہے۔ وہ ایک امیر زادی تھی جن کو اپنی دولت پر گھمنڈ تھا، وہ آپ سے پیار نہیں کرتی تھی، صرف آپ سے اپنی توہین کا بدلہ لینا چاہتی تھی۔ اگر پیار کرتی ہوتی تو آپ کے مسائل کو سمجھتی۔ عرفہ کی ماں کا فون آیا تھا تو اس وقت وہ میلاد سے فارغ ہو کر ان کے کمرے میں جا رہی تھی۔ اس نے ماں سے کہا کہ وہ بعد میں آپ سے بات کرتی ہے اور فون بند کرنا بھول گئی۔ وہاں سگنل پرابلم تھا تو اس نے اسپیکر آن کیا ہوا تھا اور فون بند کرنا بھول گئی، تو اس کی ماں نے ساری باتیں سن لی اور اسے احساس ہوا کہ سارا قصور اسی کا تھا۔ اس نے فون بند کیا تو عرفہ نے دیکھا کال لگی ہوئی تھی۔ اس نے پاپا سے کہا، لگتا ہے ماما نے ساری باتیں سن لی ہیں۔ ایان نے کہا، چلو جلدی گھر چلو، تمہاری ماما کو بھی منانا ہے۔ وہ بھی فکر مندی میں سب کو جلدی سے خدا حافظ کہہ کر چل پڑی۔ جب گھر پہنچی تو نانی نے بتایا کہ وہ رو رو کر معافی مانگ رہی تھی، تمہارے باپ سے بھی فون پر معافی مانگی ہے اور ابھی میں نے اسے نیند کی گولی دے کر سلا دیا ہے تاکہ ذرا پرسکون ہو سکے۔ جب وہ کمرے میں پہنچی تو اس کی ماما مر چکی تھی۔ عرفہ نے چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئی۔ سب کو اس کی موت کا بہت دکھ تھا۔ عرفہ کو سب نے آ کر اتنا پیار دیا کہ وہ سنبھل گئی۔ عرفہ کے نانا نانی نے داماد اور اس کے گھر والوں کو رو رو کر اپنے گھر شفٹ کروا دیا کہ اب تم ہی ہمارے بیٹے ہو اور تمہاری بیوی ہماری بیٹی جیسی ہے، ہمیں تنہا مت چھوڑو۔ اب عرفہ اپنی بہن کے ساتھ کمرے میں سوتی، بھائی کو الگ کمرہ مل گیا اور نانا اور دادا میں خوب دوستی ہو گئی اور دادی اور نانی سہیلیاں بن کر رہتی۔ گھر میں شور شرابہ اور رونق ہو گئی۔ عرفہ اور نشا نے سوچا اب آخری سمیسٹر ہے، ادھر پڑھنا سکون سے مشکل ہے تو ہاسٹل رہتے ہیں۔ وہ دونوں ہاسٹل شفٹ ہو گئیں۔ جب وہ ہاسٹل گئیں تو 3 نئی لڑکیاں کمرے میں آ چکی تھیں۔ عرفہ حیران ہوتی کہ وہ اسے دیکھ کر شرماتی رہتی اور ان کے کپڑوں پر ہلدی لگی ہوتی۔ وہ کہتی کھانا بناتے وقت گر گئی۔ ایک دن عرفہ کچن میں پانی پینے گئی تو اس کے پاؤں کے تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہاں 10 لڑکیاں ایک دوسرے کو ہلدی دودھ میں اور آٹے میں ملا کر لگا رہی تھیں۔ وہ دیکھ کر دنگ رہ گئی تو انہوں نے شرمندہ سا ہو کر بتایا کہ یہ لگانے سے جلد اچھی ہو جاتی ہے۔ یہ کسی لڑکی نے ٹوٹکا بتایا ہے، اسے بھی آفر کی مگر وہ نہ مانی۔ پیپرز ہو گئے، وہ لوگ گھر آ گئے۔
इनकी धूमधाम से शादियां हो गईं और पुप्पो की बेटी ब्याह कर निशा की भाभी बनकर आ गई। अरफा अयान के घर से रोज मैके चक्कर लगाती और खुश होती कि उसकी सौतेली माँ उसे सगी बेटी की तरह चाहती है। और अरफा सोचती एक मामा के जाने से उसे सारे रिश्ते मिल तो गए, पर मामा तो जुदा हो गई। इसके आंसू निकल आए। उसकी सौतेली माँ हर जुमेरात को उसके साले सवाब के लिए उसके मामा का ख़त्म दिलाती और हर जुमेरात को शौहर और बेटे के साथ उसकी कब्र पर फातिहा ख्वानी के लिए जाती और उसके नाम की खैरात करती। अरफा के पापा ने उसके और उसके घर के दरमियान से रास्ता निकाल कर दरवाज़ा लगवा दिया, जो हर वक्त खुला रहता। और अरफा की सास अब उसकी सौतेली माँ की दोस्त बन चुकी थी और अयान के पापा अरफा के पापा के दोस्त बन गए थे और अयान उसके भाई का दोस्त बन चुका था। अरफा की भाभी भी बहुत नेक और खिदमतगुजार लड़की थी, जिसने सारे घर का निज़ाम संभाल रखा था। अरफा आप सबके साथ बहुत खुश रहती। दादी भी उस पर जान छिड़कती और नानी भी कहती, देखो घर में कितनी रौनक हो गई है। मगर मेरी बदनसीब बेटी के नसीब में हमेशा तन्हाई ही लिखी हुई थी। कभी कभी उसके पापा भी उसे याद करके रो पड़ते कि वो उसे खुशियां न दे सके, तो नानी कहती, नहीं बेटा, तुमने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी, मगर उसी के नसीब में खुशियां न थीं। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।